तंजीम बनाने की और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत क्यों पेश आ रही? जो लोग पॉलिसीज बनाकर तसल्लुत कर रहे हैं उनके बच्चे इंग्लैंड में पढ़ रहे हैं। क्या हमारे मुल्क पाकिस्तान में किसी चीज की कमी है? ऐसा ना हो ताजर बरादरी को, जो मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, कि वो खुदकशियां करने पर मजबूर हो। हम किसी गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं है, किसी ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ नहीं है। ताजर बरादरी के पास सोल्यूशन मौजूद है। अगर आप मिल के हमारे साथ बैठ के मुज़ाकरात करके इस तरह से टैक्स चाहिए, इतना टैक्स चाहिए, तो हम बिल्कुल इकट्ठा करके दे सकते हैं। लेकिन उसका तरीकाकार ये नहीं है हम लोगों के कारोबारों को बंद कर दें और हमें कहें ये टैक्स दें। सर, ये नहीं होगा। लोगों के चूल्हे बंद हो रहे हैं, किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? लोग खुदकुशियाँ करेंगे तो फिर जाके लोगों को समझ आएगी। हम किसी भी तंजीम को बुरा नहीं कहते हैं, साथ लेके चलना है। हमें ये तंजीम बनाने की और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? हम तो अपनी अपनी दुकानों पे बैठने वाले लोग हैं, अपने अपने कारोबार करने वाले लोग हैं, गवर्नमेंट को टैक्स देने वाले लोग हैं। लेकिन असल मसला ये है कि जो लोग हम पर पॉलिसीज बनाकर मुसल्लत कर रहे हैं उन लोगों को इस चीज का एहसास ही नहीं है कि जो एक शटर वाला ताजर है वो मर गया है, उसके पास बिल देने के पैसे नहीं है, उसके पास बच्चों की स्कूल की फीसें देने के पैसे नहीं है। अनफॉर्चुनेटली हो ये रहा है कि जो लोग पॉलिसी बना रहे हैं उनके बच्चे इंग्लैंड में पढ़ रहे हैं, उनके बच्चे लैंड क्रूजर में स्कूल जा रहे हैं, उनके बच्चे बिजनेस कर रहे हैं। मेरे भाइयों, जो ताजर जो टैक्स दे रहा है, जो इस मुल्क का रहने वाला है, आप हमारे सहाफ़ी भाई हम में से मौजूद हैं, आप जानते हैं कि आज घरों के किराए देना कितना मुश्किल है। आज कितना मुश्किल है कि हम बिजली के बिल दें। यकीन जानिए, जब बिजली के बिल आते हैं तो वैसे ही माथे पे पसीना आ जाता है कि ये किस तरह से अदा करें। तो सबसे मेन चीज़ ये है कि क्या हमारे मुल्क पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी है? क्या हमारे मुल्क पाकिस्तान में वसाइल की कमी है? क्या हमारे मुल्क पाकिस्तान की लोकेशन में किसी चीज़ की कमी है? बिल्कुल नहीं कमी। क्या पाकिस्तानियत की कमी है? हम लोग पाकिस्तान के लिए अपनी जानें देने को तैयार हैं। हमारी जान माल हर चीज़ इस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर बनने वाले मुल्क के लिए हाजिर है। हमारी पाक फौज के लिए हाजिर है, हमारी जानें हाजिर हैं इन सब चीज़ों के लिए। लेकिन ऐसा ना हो कि हम इस ताजर बरादरी को, जो मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, इसे इस जगह पर ले आए कि वो खुदकशियां करने पर मजबूर हो और हम सिर्फ क्या कहें कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और हम अपने घरों में बैठे हुए, हम अपने घरों में बैठ के एसी का मज़े एंजॉय करें और वही पॉलिसीज़ दोबारा बनती चली जाएं और एक छोटी सी खबर चले कि फलां बंदे ने अपने 7 बच्चों के साथ खुदकशी कर ली, उसके हालात ऐसे नहीं थे कि वो मकरूज हो गया था। सर नहीं, इस टाइम ज़रूरी हो गया है कि हम जितनी अपने अपने इलाकों की ताजर तंजीमें हैं, हम पर यह फ़र्ज़ हो चुका है कि हम बाहर निकलें और बाहर निकल के ये कोशिश करें वो एक शटर वाली जो दुकान है, एक शटर वाला जो ताजर है, उसकी हम आवाज़ बने और उसकी आवाज़ बनकर हम हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करें। हम किसी गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं है, किसी ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ नहीं है, किसी के खिलाफ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हम पाकिस्तानियत में ये बात करते हैं और हम ये बात कहते हैं कि जब ट्रांसपोर्ट गुड्स वाले लोग जो हैं उनसे नहीं पूछा जाएगा कि आपके मसाइल क्या है, हमें इतना रेवेन्यू चाहिए, हम ये कैसे जनरेट कर सकते हैं, जब उसको भी वही बंदा बैठ के पॉलिसी बना देगा जिसके बच्चे इंग्लैंड में पढ़ रहे होंगे, जिसे एहसास ही नहीं होगा कि ट्रांसपोर्ट वालों के मसाइल क्या है। जब प्लास्टिक इंडस्ट्री वाले जो हैं उनकी जो पॉलिसी है उनसे नहीं ली जाएगी तो वही बंदा बैठ के बना देगा। जब रियल एस्टेट कम्युनिटी की लोगों की आवाज़ नहीं सुनी जाएगी, वही बंदा उन्हें बना देगा। तो सर फिर यही होगा कि बिजनेस रुक जाएंगे, हम IMF के पास कशकोल लेके जाएंगे, वो अपनी शर्तों पे वो चीज़ें मनवाएगा। आज हम ये चीज़ कहते हैं, ताजर बरादरी के पास सोल्यूशन मौजूद है। इंशाअल्लाह अगर आप
مل کے ہمارے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر کے پاکستانیت میں ہمیں یہ چیز بتائیں کہ اس طرح سے ٹیکس چاہیے، اتنا ٹیکس چاہیے، تو ہم بالکل اکٹھا کر کے دے سکتے ہیں، لیکن اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے کاروباروں کو بند کر دیں اور ہمیں کہیں یہ ٹیکس دیں۔ سر یہ نہیں ہوگا، یہ ہو ہی نہیں سکتا، ورنہ ہمارا تاجر جو ہے وہ پہلے ہی مظلوم ہے، مر گیا ہے۔ پورے پاکستان کو انشاءاللہ تعالیٰ اور پورے پنجاب کو، پورے لاہور کی تنظیموں سے آغاز ہوا ہے۔ آج ہم نے ان کو اکٹھا کیا ہے اور الحمدللہ یہ آج اکٹھ ہونے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ تکلیف میں ہیں، لوگ مشکل میں ہیں، لوگوں کے کاروبار بند ہوتے جا رہے ہیں۔ اس وقت کی ضرورت تھی کہ ایک ایسا اتحاد بنایا جائے جس میں ہر شعبے سے ہر کاروباری طبقے کا بندہ اس میں شامل ہو اور اس کی داد رسی ہو سکے۔ جو ہم اس ملک کو چلانے والے ہیں، ہم اس مٹی سے بنے ہیں، اس مٹی میں پیدا کیا اللہ نے ہمیں، اور اس مٹی میں ہم نے مرنا ہے۔ ہماری نہ باہری کوئی جائیدادیں ہیں، نہ ہم نے باہر جانا ہے۔ آج کا ہمارا جو مین مقصد ہے پارٹی کا اناؤنس کرنا، اور انشاءاللہ تعالیٰ رب العزت کے کرم و فضل سے جتنا خوبصورت گلدستہ بنا ہے، جتنے لوگ اس میں شامل ہوئے ہیں، ابھی کہہ لیں کہ آج ہمارا پہلا ایک چھوٹا سا ایک یہ جو نا اجتماع کہہ لیں جو ہوا ہے، جس میں صرف ہم نے اپنی پارٹی اناؤنس کی ہے۔ میں تقریباً 15 سال 20 سال سے یہ تاجروں کے ساتھ چل رہا ہوں، نمائندگی کر رہا ہوں، لیکن مجھے مزہ نہیں آ رہا تھا۔ کیونکہ اس لیے مزہ نہیں آ رہا تھا بھی جو بھی آتا ہے وہ صرف اپنے نام کو آگے لے کے جاتا ہے، کسی تاجر کی بات نہیں کرتا، چھوٹے شٹر والے بات نہیں کرتا، دوسرے جتنے بزنس مین ہیں ان کی بات نہیں کرتا، وہ صرف اپنی ذات تک رکھتا ہے۔ تو یہ جو ہماری تنظیم بنی ہے، یہ الحمدللہ اس میں ہر شعبے کا آدمی جو ہے نا، ہر شعبے کا تاجر، ہر ایک بزنس کرنے والا تاجر وہ اس میں شامل ہے۔ ہمارے ساتھ جو اوورسیز پاکستانی ہیں پوری دنیا میں، وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ وہ اس لیے کہ ان کو بھی ہم تحفظ دیں گے، جو ادھر پراپرٹیاں لے رہے ہیں، جو ادھر اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں، ان کو تحفظ نہیں ملتا، ان کے پلاٹوں کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں، ان کی بلڈنگوں کے اوپر قبضے ہو جاتے ہیں، ان کو تحفظ نہیں، ہم ان کو بھی تحفظ دیں گے۔ میں سعودی عربیہ کا اوورسیز پاکستانیوں کا صدر بھی ہوں، اور 26 لاکھ سعودی عربیہ میں اوورسیز پاکستانی ہیں جن کی میں نمائندگی بھی کر رہا ہوں، اور 32 سال سے میں سعودی عربیہ میں ہوں، لیکن میرا ہر وقت دل جو دھڑکتا ہے وہ صرف پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے۔ ہمارے ادھر جو پیٹرول کا ریٹ ہے، جو ہمارے ادھر گیس، بجلی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج کتنی انڈسٹری بند ہو گئی؟ کیونکہ میں انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہوں، میں انڈسٹری کی بھی بات کروں گا، میری دکان ہے میں دکان کی بھی بات کروں گا۔ دیکھیں لوگوں کے چولہے بند ہو رہے ہیں، جیسے ابھی بھائی نے کہا کہ آج کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں لوگ کہ کیا لوگ خودکشیاں کریں گے تو پھر جا کے لوگوں کو سمجھ آئے گی؟ ہمیں اس سے پہلے اس چیز کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ہمیں اپنے بھائیوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ میں زیادہ ٹائم تو نہیں لوں گا، میں صرف یہی کہوں گا کہ آپ کے توسط سے میڈیا کے ایک پورے سالڈ ریفرنس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوں، تاجر تنظیموں میں آئیں۔ ہم کسی بھی تنظیم کو برا نہیں کہتے ہیں، پر بات یہ ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ آتے ہیں اپنی بات کرتے ہیں، فائدے اٹھاتے ہیں اور اپنے خاندان کو آگے بڑھا کے آگے چلے جاتے ہیں۔ میرا صرف یہی کہنا ہے کہ یہاں پہ جتنی بھی تنظیم کھڑی ہے، آج جتنے بھی یہاں پہ دوست بیٹھے ہیں، وہ سب خالصتاً تاجر ہیں، ان کی دکانیں ہیں، ان کے شٹر ہیں، ان کے آفس ہیں، ان کے فیکٹریاں ہیں، ان میں بہت انڈسٹریلسٹ بھی ہیں۔ اور ایک چیز کہ جتنا آپ ٹیکس لگا رہے ہیں کیا ہمیں اتنا آؤٹ پٹ دے رہے ہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ جتنا ہم ٹیکس پے کرتے ہیں کیا ہمیں اس کے عوض کیا رزلٹ ملتا ہے؟ کبھی بھی نہیں۔ ہم لوگ عدالتوں میں جاتے ہیں، ہم لوگ اگر کورٹ میں یا آپ تھانوں کا کلچر لے لیں، ہر چیز کو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ بگڑا پڑا ہے۔ میں صرف یہی کہوں گا، تمام بھائیوں سے یہی گزارش کروں گا کہ ہمیں اکٹھا چلنا ہے، اکٹھا رہنا ہے، اور ایک جان ہو کے چلیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری کامیابی ہوگی۔